नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम वस्सलातु वस्सलामु अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुहतरम सामीन व हाज़रीन किराम, मेरी ये हमेशा से एक ख्वाहिश रही है और मैं दोस्तों को भी बताता रहा हूँ कि ज़िंदगी में दो काम ज़रूर करें जी। एक ये कि कुरान पाक को शुरू से लेकर आखिर तक आप पढ़ें, समझें, तर्जमे के साथ, तफसीर के साथ लाजमी पढ़ें। ज़िंदगी में ये काम लाजमी करें, शुरू से लेकर आखिर तक कुरान मजीद को पढ़ें, आप समझें, तर्जमा पढ़ें, तफसीर पढ़ें, कंप्लीट कंप्लीट कुरान पाक। और इसी तरह एक और चीज़ भी आप ज़िंदगी में ज़रूर करें, वो है नबी करीम अलैहिस्सलाम की सीरत पाक, आपकी बायोग्राफ़ी, आपकी सवाने हयात, सीरतुल मुस्तफ़ा, सीरतुन नबी, नबी करीम अलैहिस्सलाम का उसवा, कि नबी करीम अलैहिस्सलाम की कंप्लीट जो हिस्ट्री है वो एक दफ़ा आप ज़रूर पढ़ें जी। ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। ये मैं अक्सर दोस्तों को कहता रहता हूँ। इसके ऊपर अमल भी अल्हम्दुलिल्लाह कई दफ़ा मैंने अल्लाह की तौफीक से किया है और कोशिश की है। अच्छा, उसी सिलसिले में इस रबीउल अव्वल शरीफ, इस वक्त जब मैं आपसे मुखातिब हूँ, इस अज़ीम मौका पर मैंने ये महसूस किया कि अल्लाह की रज़ा की खातिर, हजूर की मोहब्बत के अंदर और मिलादुन नबी इस अंदाज में मैंने कहा भी होना चाहिए और मनाना चाहिए। नबी करीम अलैहिस्सलाम की याद ताज़ा करनी चाहिए, उनका ज़िक्र खैर करना चाहिए और उस ज़िक्र के ऊपर हम खुशी का इजहार करेंगे। और इसलिए मैंने ये सिलसिला शुरू किया है और ये इस सिलसिले की पहली कड़ी है। आज से हम इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि जितनी भी मुमकिन हो सके मुझसे, अल्लाह मुझे तौफीक दे, हिम्मत दे, तो नबी करीम अलैहिस्सलाम की जो कंप्लीट हिस्ट्री है, बायोग्राफ़ी है, वो शुरू से लेकर आखिर तक मैं बयान कर सकूं। तो इसी सिलसिले के अंदर आज ये पहली मेरी गुफ्तगू है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप मेरे साथ आखिर तक शामिल हाल रहेंगे। मेरी, आपकी, सबकी इस काविश का जो मतबा नज़र है वो रज़ाए इलाही का हुसूल है और मेरे दिल में अल्लाह की रज़ा और हुब्बे रसूल के अलावा और कुछ भी नहीं है। तो उसकी वजह यह है कि जब तक हम ये दो चीज़ें नहीं करेंगे, हम हकीकत में हकीकी इस्लाम को नहीं समझ सकते कि जो कुरान के अंदर है और उसके ऊपर अमल करके दुनिया के सामने उसवा हसना जो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अपनी सीरत की रोशनी के अंदर, शक्ल के अंदर रखा है, सीरतुल मुस्तफ़ा, उसने हसना की रोशनी के अंदर, इन दो चीज़ों को कंप्लीट तौर पर समझने की ज़रूरत है, पढ़ने की ज़रूरत है, बयान करने की ज़रूरत है और अमल की ज़रूरत है। तो चुनाचे इसी सिलसिले के अंदर आज हम ये गुफ्तगू का आगाज़ कर रहे हैं। तो इसके अंदर सबसे पहले मैं आपको मुनासिब है कि अरब का जोग्राफिया थोड़ा सा अर्ज़ कर दूँ। देखिए, मैंने ये जो सारी गुफ्तगू करनी है नबी करीम अलैहिस्सलाम की सीरत के हवाले से, मुख्तलिफ़ सीरतुन्नबी की जो कुतुब हैं वो मेरे सामने हैं, वो मेरे ज़ेर मुताला हैं। सीरत इब्न हिशाम है और मुख्तलिफ़ जो सीरत के निगारों ने कुतुब लिखी हैं, बेशुमार कुतुब हैं और मुख्तलिफ़ हैं। एक का नाम वैसे मैंने नाम ले लिया है, काफ़ी सारी पढ़ी है मेरे पास। तो उन सीरत की किताबों की रोशनी के अंदर ये चीज़ें जो है ना कंपाइल करके मैं आप हजरात के सामने रखूँगा। तो कोशिश करूँगा कि इसका सीक्वेंस बरकरार रहे और आप और मैं सीरत नबी के इन मुअत्तर, खुशबू वाले, रोशन, मुअम्बर पहलुओं से लुत्फ़ अंदोज़ हों। सबसे पहले जी, अरब का जोग्राफिया। देखें, यहाँ से जहाँ पर नबी करीम अलैहिस्सलाम की बेसत हुई, विलादत हुई, तो वैसे तो अरब का ख़ित्ता शुरू से ही आप देखें ख़ास ख़ित्ता है। तो अरब का ख़ित्ता जो है, ये हदूद अरबा जो है ना, इसके मगरब के अंदर बहरा कुल्ज़म और उसके बाद मशरिक़ खलीज फ़ारस और अमान, बहर हिंद और इसके बाद इसी को आप दूसरा वो कहते हैं बहीर अरब भी कहते हैं।
اور اس کے بعد بعض ممالک جو ہیں اس کے شمال کے اندر فرات تک ہیں، تو سینا کا علاقہ بھی ہے جس کا نام تی بھی کہتے ہیں۔ لیکن یہ جو میں نے بیان کیا ہے جغرافیہ، یہ حقیقت میں بہت پہلے کا ہے۔ اس کے بعد دو عظیم عالمی جنگیں ہوئی ہیں، اور اس عالمی جنگوں کی وجہ سے اور اس کے بعد جو یہ شکست و ریخت کا سلسلہ ہوا ہے، اس کے بعد عرب کا جو خطہ ہے اور عرب کا جو خاص طور پر سعودی عرب کا یا عربی ریاستوں کا صورتحال وہ یکسر بدل بھی گئی ہے۔ اب سعودی عرب کے دائیں بائیں اگر آپ دیکھیں تو خود مختار ریاستیں آئیں، مارز وجود کے اندر آئیں۔ ان میں اردن ہے، شام ہے، لبنان ہے، عراق ہے، خلیج فارس کی عرب ریاستیں ہیں، اور اس کے بعد مسقط ہے اور عدن کا علاقہ ہے، اس طرح یمن، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں اسرائیل کی پٹی بھی جو ہے نا وہ بھی اس کے اندر شامل ہے۔ تو یہ سارے کا سارا جو ہے یہ جغرافیہ جو ہے یہ عرب کا جغرافیہ ہے۔ اور اس طرح اگر آپ ایک اور چیز دیکھیں کہ عرب جزیرہ نمائے عرب کے اندر جو سعودی عرب ہے یہ درمیان کے اندر واقع ہے۔ تو ویسے یہ بھی عجیب اتفاق ہے، بیان کرتے ہوئے مجھے یاد آ رہا ہے کہ جس طرح خانہ کعبہ زمین کا درمیانی علاقہ ہے، ویسے بھی یہ علاقہ زمین کا درمیانی علاقہ ہے، تو سعودی عرب جو ہے یہ عرب ریاستوں کا درمیانی ملک ہے۔ تو یہ بھی ایک اللہ کی طرف سے اس کو یہ اعزاز ہے، اس جگہ کو اعزاز حاصل ہوا ہے۔ آپ جس طرح کہ جانتے ہیں سعودی عرب زیادہ تر ریگستانوں کا اور پہاڑوں کا ملک ہے، کچھ وادیاں بھی ہیں اچھی اور پرفضا، جس طرح طائف کی وادی، لیکن زیادہ تر اگر آپ دیکھیں تو ریگستان ہے، پہاڑ ہیں، اور ایک پہاڑوں کا جال ہے جو ملک کے اندر پھیلا ہوا ہے۔ تو اس کے اندر ایک پہاڑ کا سلسلہ ہے، پہاڑوں کا، جبل الصراط۔ تو یہ بھی کافی مشہور ہے، جو یمن سے شروع ہو کر شمال شام تک چلا جاتا ہے، تو یہ بھی وہاں پر ہے، اور اس کی اونچائی بھی بڑی ہے، 8,000 فٹ جو ہے نا اس کی اونچائی ہے۔ بعض علاقے سرسبز شاداب بھی ہے، جس طرح کہ میں نے ذکر کیا۔ ابھی دوست بتاتے رہتے ہیں کہ یہ طائف کا جو خطہ ہے یہ بڑا اچھا ہے، خوشگوار ہے، سرسبز و شاداب ہے، اور وہاں پر جو پہاڑ ہے وہ چٹیل نہیں ہیں، وہ گھاس والے ہیں، اور وہاں کی آب و ہوا اچھی ہے، جیسے کسی پرفضا مقام کا ماحول ہوتا ہے وہاں پر ایسے ہے۔ سونے چاندی کے حوالے سے اس کی کانیں جو ہے کثرت کے ساتھ ہے۔ آپ دیکھتے ہیں، آپ ایسے بھی جانتے ہیں کہ دیکھیں سعودی عرب کے اندر جو بھی بندہ جاتا ہے تو وہ سونے چاندی کی طرف اس کا ذہن ضرور جاتا ہے، تو بعض لوگ لاتے بھی ہیں وہاں سے، تو یہ کثرت ہے۔ اور اس کے بعد معدنی ذخائر کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ یہ تیل کی ان کے پاس یہ بہت بڑی فراوانی ہے، تیل کی دولت ہے، معدنیات سے مالا مال ہے۔ اور کیسے نہ ہو، نبی کریم علیہ السلام اور جو باقی انبیاء گزرے ہیں ان کی دعائیں ہیں اس خطے کو، اور پھر اس خطے کو ایک مرکزی حیثیت حاصل ہے، وحی کا مرکز رہا ہے، اور وحی کے مرکز ہونے کی وجہ سے یہ جو خطہ ہے یہ اللہ تعالیٰ کی بے پایاں اور بے پناہ اور ان لمیٹڈ مہربانیوں کا یہاں پر نزول ہے، پہلے بھی ہوتا رہا ہے، اب بھی ہو رہا ہے۔ تو دیکھیں نبی کریم علیہ السلام کو جو حوالے سے جو مجھے بات یاد آ رہی ہے کہ غزوہ یہ احد، جبل احد کے حوالے سے کہ پوچھا گیا کہ اگر آپ چاہیں تو اس کو ہم سونے کا بنا لیں، سونے کا بنا دیں آپ کو، تو لیکن آپ نے فقر کو پسند فرمایا تھا، تو سونے کا اشارہ وہاں بھی آتا ہے احد پہاڑ کے اندر، تو اس کے پہاڑ جو ہے سونا اگلتے ہیں جی۔ اب میں آپ کے سامنے عرب کے قبائل کا ذکر کرتا ہوں۔ عرب کے قبائل آپ جانتے ہیں ابھی بھی کہ عرب کے اندر قبائلی سسٹم ہے اور بہت پاورفل ہے، بہت طاقتور ہے۔ بلکہ اگر قبائل سسٹم کی ہم بات کریں تو یہ تو بہت پہلے سے ہیں، حضور کے دور میں بھی موجود رہا اور بعد میں بھی ہے، اور بہت ساری جنگیں جو ہوئی ایون کہ جو مسلمانوں کی آپس میں ہوئی، ان کے جو اثرات ہیں یا وجوہات ہیں، ان کے جو اسباب ہیں، اگر آپ دیکھیں تو اس کے پیچھے بھی کہیں نہ کہیں آپ کو قبائلی جو ہے نا تعصب جو ہے نا کسی شکل کے اندر نظر آئے گا۔ تو قبائل کا بہت بڑا انفلوئنس تھا اس دور کے اندر بھی۔ تو عرب کے قبائل بہت جو مشہور تھے، ان میں جو تاریخ دانوں نے ذکر کیا، ایک مستعربہ قبیلے کا ذکر کیا، عاربہ، بائدہ، اور یہ اسی طرح تین قبیلوں کا ذکر کیا ہے، بائدہ ہے، عاربہ ہے، مستعربہ ہے۔ اور یہ جو آخری میں نے ذکر کیا ہے یہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی
اولاد میں سے ہیں، حضرت اسماعیل علیہ السلام، اور پھر عدنانی قبائل بھی کہتے ہیں۔ تو یہ عرب کے قبائل تھے جو وہاں پر بستے تھے، بائدہ، آربا اور مستعربہ، یہ 3 قبیلے تھے۔ اچھا، ابھی آپ ایک اور چیز ہے کہ انہی قبائل پھر آگے شاخیں ہیں، مختلف شاخیں ہیں، یہ بنیادی یہی تھے، اور اس کے بعد ان کی شاخیں ہیں، جس طرح بنو قحطان ایک بہت بڑی شاخ تھی، اور اس کی پھر ذیلی شاخیں تھیں جس کے اندر قزا، کہلان، ازد، تو یہ بھی اس کے اندر اسی کی ذیلی شاخیں تھیں 3 قحطان کی، بنو قحطان۔ تو بنو قحطان کے علاوہ کہلان، ازد، یہ بھی قبائل تھے۔ دیکھیں، اوس اور خزرج جو ہم قبیلے سنتے ہیں، غسان اور دوس، یہ اصل میں ازدی قبائل تھے، انصار کی شاخیں تھیں، تو یہی ازدی قبائل میں سے آگے اوس اور خزرج ہیں۔ تو یہ قبائل کے حوالے سے بات تھی۔ اس کے علاوہ یہود بھی عرب کے اندر تھے، اور ابھی بھی کسی نہ کسی شکل کے اندر ہیں۔ تو یہود کے جو بڑے قبائل تھے، بنو قینقاع، بنو نذیر یا نذیر آپ کہیں، دونوں شکلیں ملتی ہیں لفظ لکھنے کی، بنو نذیر، اور اس کے بعد بنو قریظہ، یہ یہود کے بڑے بڑے قبیلے تھے جو وہاں پر پائے جاتے تھے۔ بنو قحطان اور آل اسماعیل، یعنی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جو اولاد، انہوں نے نبی کریم علیہ السلام کے ولادت باسعادت اور بعثت سے پہلے ان دونوں نے کچھ ان کی طرف سے ریاستیں بھی بنائی تھیں۔ تو 5 ریاستیں، بڑی ریاستیں تھیں، حکومتیں تھیں، جن کا ذکر مورخین نے اپنی کتابوں کے اندر کیا ہے۔ ایک معینی ریاست تھی، سبائی تھی، حضرموتی تھی، اور اس کے بعد قطبانی تھی، اور اس کے بعد نابتی تھی۔ تو یہ جو آخری ہے نابتی، یہ حضرت اسماعیل کے ایک بیٹے کا نام نابت تھا، تو اس کی وجہ سے یعنی انہوں نے جب حکومت وہاں پر قائم کی تو نابتی حکومت کہتے ہیں۔ اسی طرح قطبائی جو ہے یہ عدن میں ایک مقام ہے، تو اس کی وجہ سے ہے۔ حضرموت یعنی شہر مشہور ہے، مقام ہے۔ اسی طرح سبائی جو میں نے کہا ہے، سبائی یہ قوم سبا جو تھی، تو قوم سبا کی بھی ریاست تھی۔ تو اسی طرح معینی ایک مقام کا نام ہے یہ بھی۔ تو یہ 5 ریاستیں جو ہیں نبی کریم علیہ السلام کی بعثت سے قبل جو ہے یہ وہاں پر تھی، 5 ریاستیں۔ ابھی ہم تھوڑی سی عرب کی، جزیرہ نما عرب کی تہذیب جو ہے، تہذیب و تمدن جو ہے، وہ ذرا ڈسکس کر لیتے ہیں۔ یہ مجھے ایسے لگتا ہے کہ جہاں تک میں نے پڑھا ہے یا سمجھا ہے، میں ایک اپنی تھوڑی سی اوپینین دے رہا ہوں، رائے دے رہا ہوں یہاں پہ، تہذیب و تمدن کے حوالے سے۔ اتنا اچھا تہذیب و تمدن کا معیار جو ہے نا، خاص طور پر سعودیہ والے علاقے کے اندر نہیں تھا۔ یمن کے حوالے سے ہمیں کچھ چیزیں ملتی ہیں کتابوں کے اندر کہ یمن کے اندر تہذیب و تمدن کے حوالے سے اور ترقی کے حوالے سے وہ آگے تھے، اور ان کی کچھ چیزیں ہمیں ملتی ہیں یمنی لوگوں کی کہ ان کا تہذیب و تمدن جو ہے وہ ذرا پروان چڑھ رہا تھا، عروج پہ تھا، اور وہ ترقی کی کافی منازل طے کر چکے تھے، تہذیب و تمدن کے اندر وہ بہت آگے تھے۔ اس کے علاوہ جو یہ والا خطہ تھا، یہ عرب والا، اس کو اگر ہم دیکھیں تو تہذیب و تمدن کے حوالے سے کوئی اتنی اچھی خبریں یا باتیں یا روایات یا تاریخی چیزیں ہمیں تاریخ کے اندر کم ملتی ہیں، نہیں ملتی۔ اور ان کے حوالے سے دیکھیں کہ مختلف جیسے جیسے علاقے تھے اور قبائل تھے، ان کی تہذیب و تمدن کے حوالے سے حالات بھی مختلف تھے۔ جو علاقے شام کے یا ایران کے قریب تھے،
उनमें कुछ बेहतरी थी। मसलन हैरा का नाम आता है, ये कोफा है, दरअसल कोफा का पुराना नाम हैरा है। तो हैरा के अंदर कुछ बेहतरी थी। इसी तरह वो इलाके जो सैडों वाले थे और दूसरी सल्तनतों से मिलते थे, उनमें कुछ चीज़ें बेहतर थी तहजीब व तमद्दुन के हवाले से। ये बात मैं इसलिए कर रहा हूँ, अब अरबी ज़बान को आप लें, अरबी ज़बान उम्मुल लिसान भी है, बहुत वसी ज़बान है, बहुत वसी, और इसकी वसअत का अंदाज़ा जो है ये बहुत सारी बातों से लगाया जा सकता है। लेकिन इसके बावजूद कुछ अल्फाज जो हैं, कुछ चीज़ें ऐसी हमें मिलती हैं कि जो बाहर से ली गई हैं, उनके पास उसके अल्फाज नहीं थे। मसलन सिक्का, यानी जिसको हम चलाते हैं, ये उनके पास नहीं था, ये लफ्ज़ नहीं था, तो लिहाजा वहाँ से दिरहम और दिनार उन्होंने लिया। अब ये जो दिरहम है, ये भी दरअसल एक यूनानी लफ्ज़ है, दिरहम से बना हुआ दिरहम है। इसी तरह दिनार है, हत्ता कि कासातुन, अभी भी ये लफ्ज़ यूज़ होता है अरबी के अंदर है, कासुन, प्याला या गिलास, तो ये भी अरबी के अंदर नहीं है, अरबी का लफ्ज़ नहीं है। इसी तरह एक और लफ्ज़ मुझे याद आ रहा है, सरवाल। सरवाल जो लफ्ज़ है, जिसके बाद में शलवार बन गई, तो ये जो लफ्ज़ है, जैसे हम ये शलवार पहनते हैं पजामे को, तो पजामा कहते हैं, सरवाल कहते थे, तो सरवाल से शलवार बना, तो ये लफ्ज़ ये भी वहाँ से आया। तो बेशुमार अल्फाज ऐसे मुझे नज़र आते हैं और मुताले के अंदर मेरे इसके अंदर आए हैं, स्टडी के अंदर, कि वो बाहर से लिए गए थे। तो इस हवाले से हम कह सकते हैं कि अरब का जो तहज़ीब व तमद्दुन था, उसके ऊपर भी दाएं बाएं की जो तहज़ीब व तमद्दुन और सकाफ़तें थी या बड़ी रियासतें थी, उनका बड़ा गहरा असर था। उनके अंदर खूबियाँ भी बड़ी थीं, मेहमान नवाज बहुत थे, ये उनका कल्चर था, तहज़ीब व तमद्दुन था, बड़े मेहमान नवाज थे, बड़े किस्से हैं, मशहूर वाक़ियात हैं, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन लड़ाई झगड़ा भी बेशुमार उनके अंदर होता था। थोड़ी थोड़ी बात के ऊपर वो कई कई साल तक कभी घोड़ा आगे बढ़ाने पे झगड़ा, कभी पानी पीने पिलाने पे झगड़ा, जिस तरह अलाहाबादी ने कहा है, तो झगड़े भी उनके अंदर बहुत होते थे। जहालत की इंतहा थी एक लिहाज से अगर आप देखें तो। वो खित्ता जो था, वो इलाका जो था, तहज़ीब व तमद्दुन तो दूर की बात, अगर हक़ाइक़ के ऊपर अगर आप देखें या जो चीज़ें हम सुनते हैं पढ़ते हैं, तो वो एक बिल्कुल पस्ती के अंदर गिरे हुए थे। और ऐसी चीज़ें उनके बारे में पढ़ने में आती हैं कि अजीब व गरीब किस्म की, कि घर की जनाब दीवारें फलांग कर आना, और बेटियों को बाज़ कबाल ऐसे थे जो ज़िंदा दरगोर कर देते थे। तो ये बहुत सारी चीज़ें जो है ना साबित होती हैं। और कोई तरक्की के एतबार से भी कोई अच्छी तरक्की याफ्ता नहीं था ये इलाका, बल्कि बिल्कुल नहीं था। जाहिल गंवार थे और अनपढ़ थे, और तहज़ीब व तमद्दुन के अंदर कोई अच्छा मकाम नहीं था। अभी देखें मुख्तलिफ़ रिवायात जो हमें मिलती हैं, बाद में भी मिलती हैं, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के अंदर भी मिलती हैं। अभी देखें छलनी तो थी, छलनी आटा छानने वाली, ये नहीं थी, ये बाद में आई है। तो उस वक्त वो ऐसे जौ को या जो भी चीज़ होती थी उसको फूंक मार कर उड़ाते थे, और बाकी जो बच जाता था वही उनका आटा होता था। तो इसी तरह बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जो उस दौर के अंदर नहीं थी, और हो सकता है कि वो हशरातुल अर्द जो है, वो उनमें से कुछ चीज़ों को वो इस्तेमाल भी करते हों, यानी खाते हों। जिस तरह अभी देखें ना, सेह का ज़िक्र आता है, रिवायत के अंदर भी आता है, और एक साहबी के खाने का भी जिक्र मिलता है, सेह का, कांटों वाले जो एक जानवर होता है। तो इस तरह इसका मतलब ये है कि उनके यहाँ तहज़ीब व तमद्दुन का कोई आला मियार नहीं था, और जो अगर कोई उनको मिला था तो वो दाएं बाएं से मिला।